BLA वाले मुबैना तौर पे आते हैं, उनसे बंदूकें लेते हैं पुलिस वालों से, और बारूद रख के आपने देखा वीडियोस में कि उड़ाते हैं वो थाना। फिर ये थोड़ी थोड़े फासले पे जो है ना, चलो एक थाना उन्होंने यरगमाल बनाया, आप कह सकते हो इंसान है, रेडी नहीं होता। थोड़े थोड़े फासले पे यहाँ पे बाकी पुलिस थी, FC थी, और दारुल हुकूमत क्वेटा से आर्मी FC कितनी तादाद में तो पड़ी हुई है। काफ़ी देर तक ये चीज़ें होती रहीं। अगर एब्रप्टली एक्शन होता तो शायद एक भी ना जिंदा बचता, लेकिन पता नहीं कोई भी कोमक के लिए नहीं पहुंचा। कबायली निज़ाम हो, कोई भी, ये नहीं, हम बचपन से ना, एक दफ़ा मुझे याद है अपने गांव में एक वो था, कोई चल रहा था, कोई इक्का दुक्का घराना था उसका, तो बाकी जो उसके कबीले थे वो दूसरे डिस्ट्रिक्टों में आबाद थे, तो उसका इशू आया तो ये लोग आए, तो जो वहाँ के मकामी थे उन्होंने कहा कि भाई कुछ हुआ है तो ये हमारा इलाका है, वी विल डिसाइड, हम देखेंगे, हम में कुछ मुसलमानियत हुई, इंसानियत हुई, तो ये कुछ घराने हैं, हम इनके साथ नाइंसाफी नहीं होने देंगे। और अगर आप ये चाह रहे हो कि आप वहां से आके ये कर रहे हो तो ये आपकी खामख्याली है। ऐसा नहीं होता कि आप वहां से आए और ये करें। और कल वो जा रहे थे तो उन्होंने कहा कि ये चेक पोस्ट है, यहाँ पे कर्नल साहब ने हुक्म दिया हुआ है कि जो भी खातून आए उसके यहाँ पे कैमरा वो होगा, उसकी तस्वीर बनेगी, फिर वो जाएगी। और उस पे फिर वो बड़े सीख पा हुए। और यकीनन दुख भी होता है कि कबायलियत उसमें है, और यहाँ पे तो लोग बड़ी देर तक ये डिजिटल CNIC नहीं बनवाते थे, तस्वीर नहीं बनवाते थे, इवन के दाखिल नहीं करते थे, मैट्रिक और FSC के एडमिशन नहीं देते थे कि इसकी तस्वीर आती है। ये कोई बड़ी बात, ये आज तक ऐसे उसमें है कि तस्वीर नहीं आनी है। तो ये चीज़ बड़ी सेंसिटिव है, ये मुक़तदरा भी समझ ले ये चीज़, ठीक है, कि वाकई तस्वीर, हम इसका हल क्या किया हो सकता था? इतने वसाइल हैं, इतनी आपने वहाँ बैठाई हुई है ना फोर्सेस, उनके साथ अगर कोई पुलिस वाले है तो उसके साथ फीमेल पुलिस कांस्टेबल वगैरह बाकी बिठा दो, वो अपनी तसल्ली कर ले, तलाशी लेनी है, देखना है, ठीक है। और दूसरा, रियासत ये कहती है कि अगर ये न करें तो इसी गवादर में कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है कि हमारी बच्ची जो है ना स्टडी के उस पे निकल गई, अभी हमारा राब्ता नहीं है, वो पता नहीं किसी कलदम तंजीम में गई है, कहाँ गई है। कोई बड़ी कार्रवाई होती है तो आप देखते हो कितनी खवातीन सुसाइडर अटैक करती हैं और चली जाती हैं। बलूचिस्तान में एक नई जंग जो है ना, एक नए लेवल पे पहुंच चुकी है, वो एक नई मिसालें बना रही है। 15 साल का, 16 साल का भी सुसाइडर बन रहा है, 60-70 साल का भी बन रहा है। कोई हर रिवायात पामाल हो रही है, तो बंदा क्या वो करे कि आप दूसरों पे इल्ज़ाम लगाते हो कि वो हर तरीके की वायलेशंस कर रही हैं, तो आप भी तो हर तरीके की वायलेशन कर रहे हैं। हम रियासत से वो करते रहते हैं ना कि ताकत का गलत यूज़ होता है, वहीं ये भी हो रहा है। वर्दी में कर्नल साहब आ जाते हैं, अंदाज़ा लगा लें कि भाई आपने जाना भी है, ये पता नहीं ऐसी कौन सी इमरजेंसी है, तो कम से कम वर्दी वगैरह कोई साइड वो करें, या अगर आपने हल भी करना है तो आप यहाँ पे डायरेक्टर होता है कैंपस का या कोई और, पीछे वो करें कि भाई पीछे रह के, लेकिन नहीं, वहाँ जाते हैं, कोई स्टूडेंट होता है उसको कोई एक दो जिनके हाथ में स्टिक होती है वो मारते हैं, तो जाहिर बात है आप इतने लोगों में किसी को मारोगे, हर एक की पर्सनल रिस्पेक्ट है, और पता नहीं उसका कोई कसूर है भी नहीं भी, और एहतजाज कर रहे हैं और आपकी डोमेन भी नहीं है, पुलिस है, आप जाके ये करते हैं। महान सिस्टम है कि वो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करते हैं, तो उसके खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू भी करती है। देखते हैं क्या होता है। बहरहाल वीडियो में चीज़ आ गई है तो थोड़ी बहुत कार्रवाई होगी, और अगर मजबूत हुआ तो फिर वो नुकसान शायद बाकियों का निकल आए, कोई कमज़ोर आवर हुआ तो उसके खिलाफ शायद कार्रवाई हो भी। लेकिन बहरहाल कोई भी चीज़ हो, टेम्परामेंट, बहुत ज़्यादा इस पे काम करने की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं मकबूल अहमद, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नारा हक। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे सबसे पहली एक अफसोसनाक खबर जो अभी थोड़ी देर कबल आई है कि बलूचिस्तान में पश्तून एरिया में
मजदूरों का कत्ल हुआ है, उस बारे में बात करेंगे। दूसरा, JUI के जो सूबाई अमीर हैं मौलाना हिदायतुर रहमान साहब, उनके खिलाफ FIR दर्ज हुई है, क्यों हुई, मुहर्रकात क्या थे, इस पर बात करेंगे। तीसरी हम बात करेंगे कि अस्करियत पसंदों की जानिब से जो पुल वगैरह हैं, वो जो हम पहले ही जिन खदशात का इजहार कर रहे थे, वो जो है ना तोड़े जा रहे हैं, बारूद से उनको तबाह किया जा रहा है ताकि सप्लाई चैन मुतासिर हो, वगैरह वगैरह। और आगे इनके क्या प्लान है, इस पर बात करेंगे। बाकी ओवरऑल बलूचिस्तान की सिक्योरिटी की सूरत हाल पे बात करेंगे, जो यकीनन अच्छी नहीं है। सबसे पहली खबर, कुछ रोज़ कबल आपने देखा होगा कुछ दिन पहले कि बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा से चंद किलोमीटर पर वाक़े ज़िला पश्चिम की हदूद में पुलिस का थाना सरनान, जिस पे बड़ा सिफारिशें पता नहीं किस किस को खुश करके वहाँ पे जो है ना अपनी ड्यूटी लगवाई जाती है कि भाई यहाँ से गाड़ियों की आमदोरफ्त ज़्यादा होती है तो पैसा लेन देन ज़्यादा है, तो वहाँ पे ये अपना वो करते हैं, ट्रांसफ़र कराते हैं कि भाई हमें ये वाली चैन दी जाए या इस थाने में हमने ड्यूटी करनी है। BLA वाले मुबैना तौर पे आते हैं, उनसे बंदूकें लेते हैं पुलिस वालों से, और बारूद रख के आपने देखा वीडियोस में कि उड़ाते हैं वो थाना। फिर ये थोड़ी थोड़े फासले पे जो है ना, चलो एक थाना उन्होंने यरगमाल बनाया, आप कह सकते हो इंसान है, रेडी नहीं होता। थोड़े थोड़े फासले पे यहाँ पे बाकी पुलिस थी, FC थी, और दारुल हुकूमत क्वेटा से आर्मी FC कितनी तादाद में तो पड़ी हुई है। काफ़ी देर तक ये चीज़ें होती रहीं। अगर एब्रप्टली एक्शन होता तो शायद एक भी ना जिंदा बचता, लेकिन पता नहीं कोई भी कोमक के लिए नहीं पहुंचा। ये फैक्ट है कि एक चीज आती है, आप कहते हो कि एक थाने वाला कितनी मुज़ाहमत करे। कम से कम पहले भी कहा गया था एपेक्स कमेटी में कि पुलिस या दूसरे पीछे कोमक आएगी अगर पुलिस 1 घंटे तक जो है ना वो करे, लड़ती रहे। लेकिन गोरिल्ला स्ट्रेटेजी आपको पता है, 10 से 15 मिनट मैक्सिमम आधा घंटा अपनी कार्रवाई करके निकल जाते हैं। और फिर ऐसे रकबा ज़्यादा है, वो आते हैं, थोड़ी सी जगह को हिट करते हैं, अपना टारगेट वो करके निकाल के चले जाते हैं। लेकिन किया जाता है ऐसा नहीं, चलो वो कार्रवाई उनकी 15-20 मिनट की आप कर लो या आधे घंटे की करो, वो जाते भी तो हैं, गाड़ियां आप लोगों की लेके जाते हैं, असलिया लेके जाते हैं, कहाँ जाते हैं तमाम इदारे? तो ये सवालिया निशान है। शायद अभी तक इंसर्जेंसी को इंसर्जेंसी समझ के टैकल ही नहीं किया जा रहा। उसका नतीजा क्या निकला? उसका नतीजा ये निकला कि आज फिर उसी इलाके में दूसरे सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले 6 मासूम मजदूरों को मुबैना तौर पे, जो भट्टे पे मजदूरी कर रहे थे, चलो हम कहते हैं ना कि दूर दराज बलूचिस्तान का एरिया होता, बलोच बेल्ट होता, तो हम कहते हैं कि यार ये इंटेलिजेंस के जासूस हैं, ये इंटेलिजेंस के लिए काम करते हैं। अब भट्टे पे मजदूरी पे काम करने वाला बेचारा किसका एजेंट होगा? ये किसी भी तौर पे मज़हब के नाम पे, नस्ल के नाम पे, कौमियत के नाम पे तशद्दुद, जुल्म है, ज़्यादती है। बाकी आप लोगों का आइडियालॉजी आप लोगों को मुबारक हो। किसी की आइडियालॉजी होती है, अगर वो टेबल टॉक पे या वो समझते हैं हमें नहीं सुना जा रहा या हकूक गसब हो रहे हैं वगैरह वगैरह, हम बंदूक के थ्रू ले रहे हैं, वो आप लोगों का नज़रिया है। आप जानो, सिक्योरिटी फोर्सेस जाने, ठीक है। आम आदमी को किसी भी सूरत, मासूम इंसान जब मुतासिर होता है, और अक्सर मासूम मुतासिर होता है, तकलीफ उस वक्त ज़्यादा होती है, और ऐसे मासूम, मजलूम, मजबूर मजदूर के लिए ज़्यादा होती है। और इससे बढ़ के अभी तक जिम्मेदारी कबूल नहीं की, लेकिन जो कह रहे हैं कि पहले वो इस पश्तून एरियाज में आए हैं, तो अभी ये कार्रवाइयाँ वो यहाँ बढ़ा रहे हैं। तो सबसे पहले मुझे समझ नहीं आती कि ये BLA या BLF, ज़ाहिरी बात है, खुद को बलोच भी कहते हैं, कबायलियत भी
قبائلی لیڈر بھی خود کو کہتے ہیں کہ ہم یہاں زمین زاد ہیں، زمین سے جڑے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ قبائلیت میں اپنے علاقے سے دوسرے کے علاقے میں جانا یہ ہر حوالے سے خلاف روایات ہوتا ہے، خلاف قانون ہوتا ہے، خلاف آئین ہوتا ہے، جو کوئی بھی قبائلی نظام ہو، کوئی بھی۔ یہ نہیں، ہم بچپن سے نا، ایک دفعہ مجھے یاد ہے اپنے گاؤں میں کہ وہ تھا، کوئی چل رہا تھا، کوئی اکا دکا گھرانہ تھا اس کا، تو باقی جو اس کے قبیلے تھے وہ دوسرے ڈسٹرکوں میں آباد تھے، تو اس کا ایشو آیا تو یہ لوگ آئے، تو جو وہاں کے مقامی تھے انہوں نے کہا کہ بھائی کچھ ہوا ہے تو یہ ہمارا علاقہ ہے، وی ول ڈیسائیڈ، ہم دیکھیں گے، ہم میں کچھ مسلمانیت ہوئی، انسانیت ہوئی، تو یہ کچھ گھرانے ہیں، ہم ان کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونے دیں گے، اور اگر آپ یہ چاہ رہے ہو کہ آپ وہاں سے آ کے یہ کر رہے ہو تو یہ آپ کی خام خیالی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ وہاں سے آئیں اور یہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے انہوں نے اپنا جہاں پہ وہ تھے، ویسے اوورال چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو ہر جگہ تو پہنچے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب پشتون بیلٹ میں ان کا آنا، اور پھر یہاں پہ وہ کیا کہتے ہیں سیکیورٹی فورسز کی حد تک ہونا، پھر بھی ایک بات سمجھ آتی ہے۔ اب مزدوروں تک جانا تو یہ بالکل ہی وہ ہے، اور وہ بھی میں کہہ نہیں رہا کہ قبائلی نظام میں اگر سپوز کیا، پچھلی دفعہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ یہ غبزئی تھے یا اچکزئیوں کی کوئی اور شاخ تھی، ایک دفعہ آئے تھے یہاں پہ کچلاک والی سائڈ پہ، انہوں نے ایسا پشین والی سائڈ پہ کوئی ایسا وہ کیا تھا، تو لوگوں نے بڑا برا منایا کہ یہ ہمارا ایریا ہے۔ تو وہ قوم تو چھوڑو، قبیلہ ٹو قبیلہ بھی اس چیز کو وہ ہوتی ہے۔ پھر قبیلے کے اندر آپ دیکھو کہ ایک شاخ دوسرے کی شاخ میں وہ جاتی ہے، تب بھی ایشو بنتے ہیں کہ ہاں یہ اچکزئیوں کا حامد زئی ہے، ٹھیک ہے، اشے زئی ہے، غبزئی ہے، تو یہ ایک دوسرے کی اس میں جائیں تو اس میں کتنے ایشو بنتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لیمٹ جب کراس ہوتی جاتی ہے تو یہ مزید ایشوز بنائے جاتے ہیں، اور میں نے کہا نہیں کہ سرکار جانتی اور یہ عسکریت پسند وہ کرتے تو وہ بھی ایک بات ہوتی ہے، اس پر قوم پرستوں نے آواز اٹھائی ہے کہ بھائی یہ ہمارے ایریاز میں آ رہے ہیں، پہلے زیارت وغیرہ متاثر ہوا، اب سرانام تک آئے ہیں، پھر کچھ نے تو اس کو بالکل، محمود خان اچکزئی صاحب لوگوں نے تو سرکار کے ساتھ جوڑ دیا کہ یہ ان کی سہولت کاری سے یہاں تک ہوا ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ اب پشتونوں کو بھی وہ کیا جا رہا ہے کہ وہ اٹھائیں بندوق وغیرہ وغیرہ۔ یقیناً افسوسناک ہے، کوئی بھی قانون آئین وہ کرتا ہے، لیکن ہم اگر انسرجنسی کو بھی سمجھیں، گوریلا ٹیکٹکس کو بھی سمجھیں، تو وہاں تک سمجھ آتی ہے۔ اب معصوم لوگوں تک آ جانا، اگلے دن پھر کہیں گے کہ کوئی کیا ہے، کوئی کیا ہے، تو یہ چیزیں مزید میرے خیال میں گمبھیر ہو جائیں گی، اور اس سے مزید مسئلے بڑھ سکتے ہیں، مزید ایشوز وہ ہو سکتے ہیں۔ ہم دعا اور خواہش ہوتی ہے کہ پہلے والے مسئلے حل ہوں، اب مزید چیزیں جو ہے نا الجھ رہی ہیں، اور بلوچستان کا ہر کونا متاثر ہو رہا ہے۔ تو پشتون بیلٹ میں اگر ہم ٹی ٹی پی فیکٹر دیکھتے تو کوئی کہتا ہے کہ ٹی ٹی پی شاید بی ایل اے کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے، یہ باتیں بھی چل رہی ہیں کہ ان کی پریزنس یہاں تک ہے کہ آپ آؤ فرنٹ فٹ پہ، پیچھے ہم آپ کو بیک اپ دیتے ہیں۔ اب ان کا یہاں پہ ہونا، اور پھر اس کا جغرافیے سے اتنا ہم آہنگ ہو جانا، پھر پولیس کی گاڑیاں لے جانا، اسلحہ لے جانا، یہ انسان حیران ہوتا ہے۔ دوسری جانب فیلڈ مارشل نے کہا ہے مجھے 6 مہینے دو، 6 مہینے میں ہم بلوچستان کو امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ ادھر سے شکایت ہیں، کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ بلوچستان سے باعزت لوگوں کو بلایا کر ان کو بے عزت کیا گیا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کچھ سیشن ایسے اکا دکا ہوئے تھے جس میں بہت زیادہ سخت لینگویج استعمال کی گئی، اور میں نے کہا بھی تھا کہ ایسے میں ماضی میں ہمیں دیکھنے کو یا سننے کو نہیں ملتا تھا، اور لوگوں نے یہ بھی سوال اٹھائے کہ یہ جو کچھ لوگ ہیں یہ تو مسائل کی جڑ یہ ہے۔ کچھ نے کہا کہ ان میں سے کچھ لوگوں کو اگر آپ جیلوں کے میں ڈال دو یا یہ سائیڈ لائن ہو جائیں تو شاید بلوچستان کی 60% مسئلے تو ان کی وجہ سے بھی شاید ہوں اور وہ حل ہو جائیں، 40% آپ کو مزید حل کرنے ہوں۔ تو یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اب اس کے ساتھ میں دوسری بات کروں، پہلے بھی میں نے کہا کہ جس طرح ایمبولینسوں کا پچھلی دفعہ بھی ایس او پیز تھا کہ بھائی ایمبولینسیں جب بند ہوں تو مطلب بند ہوں،
کیونکہ یہ 14 اگست اس وقت بہت زیادہ تھا، اور آپ کو پتہ ہے اس دن وزیر داخلہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہم ادھر سے لے کر گئے ایمبولینسیں کہ کوئی زچگی کا کیس ہوتا ہے، کوئی اور ایمرجنسی کا کیس ہوتا ہے، شدت پسند عسکریت پسند ایمبولینسیں ساری لے گئے ہیں، اب ان کو وہ استعمال کریں گے، ظاہری بات ہے۔ اب آپ کیسے ہوتا ہے، مطلب آپ صورتحال دیکھو کہ ایمبولینسیں جب ظاہری بات ہے ان کے پاس ہیں، کوئی کہاں سے جو ہے نا وہ اپنا روٹر بجاتی ہے، کوئی اس روڈ سے کوئی اس روڈ سے، تو ہر کوئی اس کو جگہ دیتا ہے کہ کوئی ایمرجنسی میں ہوگا۔ لیکن اب شاید سینکڑوں کی تعداد میں ایمبولینسز جو ہے نا عسکریت پسندوں کے پاس ہیں، اور ہم نے کہا کہ یار ہر چیز ہوتی ہے لیکن کم سے کم ایمبولینسز کو تو نہ آپ استعمال کرو۔ جس طرح وہ میں نے اس دن بھی مثال دی تھی کہ ایک قلم میں آپ کوئی گولی ڈالو اور اس کے تھرو کسی کو مارو، تو انسان کہتا ہے کہ یہ توقع تو نہیں تھی کہ اس طریقے سے وہ کیا جائے گا۔ اب ایمبولینس جیسی چیز کو اگر اس طریقے سے استعمال کیا جائے گا تو اس کے کیا وہ ہوں گے، اثرات ہوں گے۔ اور پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ایف سی والوں نے روکا ہوا تھا ایک آدمی کو، اور وہ کہہ رہا تھا میرا بیٹا ایمرجنسی میں ہے، یہ نہ پہنچ پایا، یہ بیچارہ مر جائے گا، لیکن وہ ٹس سے مس اس طرح نہیں ہو رہے تھے۔ وجہ کیا ہے کہ ان کو آرڈر تھا کہ بھائی ایمبولینس کو آپ نے وہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ تو پھر ظاہری بات ہے کہ کہاں کہاں جائے بندہ، کہاں کہاں پہ التجائیں کرتا پھرے۔ تو بہرحال یہ دکھ اور افسوس کی بات ہے۔ ایک اور کہ جے یو آئی کے صوبائی امیر اور حق دو تحریک سے گواہ اور بلوچستان کے اور پاکستان کے مشہور ڈسٹرکٹ ضلع گوادر سے منتخب ایم پی اے مولانا عطیہ الرحمان صاحب اکثر اپنی سٹیٹمنٹوں کی وجہ سے زد میں بھی رہتے ہیں، اور باتیں سم ٹائمز وہ کرتے ہیں جو عوام کے دلوں میں کی ہوتی ہیں، اس وجہ سے بھی وہ ہے ان کی اور مقتدرہ کی کبھی بنتی ہے کبھی بگڑتی ہے۔ پچھلے دنوں جو اسلام آباد میں ان کو نہیں بلایا گیا، انہوں نے کہا مجھے اس لیے نہیں بلایا گیا کہ میں بلوچستان کی حقیقی نمائندگی کرتا ہوں، تو ہم تو کہتے ہیں نمائندے کو بلایا جائے، یہ اس کا حق ہے۔ اور آپ گوادر کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اگر اس کو وفاق میں ضم کرنے پر جائے گی حکومت تو ہم ہر طریقے کی مزاحمت کریں گے۔ اور کل وہ جا رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ یہ چیک پوسٹ ہے، یہاں پہ کرنل صاحب نے حکم دیا ہوا ہے کہ جو بھی خاتون آئے اس کے یہاں پہ کیمرہ وہ ہوگا، اس کی تصویر بنے گی، پھر وہ جائے گی، اور اس پہ پھر وہ بڑے سیخ پا ہوئے۔ اور یقیناً دکھ بھی ہوتا ہے کہ قبائلیت اس میں ہے، اور یہاں پہ تو لوگ بڑی دیر تک یہ ڈیجیٹل CNIC نہیں بنواتے تھے، تصویر نہیں بنواتے تھے، ایون کہ داخل نہیں کرتے تھے، میٹرک اور FSC کے ایڈمیشن نہیں دیتے تھے کہ اس کی تصویر آتی ہے۔ یہ کوئی بڑی بات، یہ آج تک ایسے اس میں ہے کہ تصویر نہیں آنی ہے، تو یہ چیز بڑی سینسٹیو ہے، یہ مقتدرہ بھی سمجھ لے یہ چیز، ٹھیک ہے، کہ واقعی تصویر ہم اس کا حل کیا ہو سکتا تھا؟ اتنے وسائل ہیں، اتنی آپ نے وہاں بٹھائی ہوئی ہیں نا فورسز، ان کے ساتھ اگر کوئی پولیس والے ہے تو اس کے ساتھ فیمیل پولیس کانسٹیبل وغیرہ باقی بٹھا دو، وہ اپنی تسلی کر لیں، تلاشی لینی ہے، دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جب ظاہری بات ہے آپ تصویر لیں گے، وہ چیز بلوچستان میں ابھی تک سوسائٹی اس لیول پہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتی، ان کے وہ اور ہوتی ہیں، کنسرنز اور ہوتی ہیں، اور جو مولانا نے نمائندگی کی بڑی تعداد بالکل اس طریقے کی وہ کرتی ہے، لیکن مولانا سے جو وہ ہوتی ہے کہ مولانا کی ٹیون بہت سخت ہے، مولانا نمائندے ہیں عوام کے، تو یہ ایسا برج کا کردار ادا کریں، معقول رہیں، اس ایکسٹریم پہ بھی نہ جائیں۔ یقیناً FCC کے کسی کو سپاہی نے اس کے ساتھ بدزبانی کی، کوئی گالم گلوچ ہوئی پہلے، وہ آج تک مولانا کے دل میں ہے کہ اس نے مجھے ماں کی گالی دی، ہم ایک ٹریننگ میں بھی ساتھ تھے، ہر وقت مولانا کو وہ چیز پنچ کرتی تھی کہ میری ماں کو گالی دی، تو وہ آج تک مولانا جو ہے نا اس چیز سے وہ نہیں ہوا۔ میں نے اس وقت بھی کہا، حالانکہ جو بڑی شخصیت تھی بلوچستان کے عسکری، انہوں نے معذرت بھی کی تھی اپنی اس سے، لیکن مولانا نے وہی ہے کہ اگر یہ میرے ساتھ کر سکتے تو یہ ہر ایک کو کہہ سکتے ہیں۔ تو مولانا سے جو وہ ہے کہ بالکل جو مولانا نے بات کی ہے کہ یہ تصویر وہ کرنا، یہ صحیح نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، لیکن مولانا کوشش یہ کرے کہ اس چیز کو خندہ پیشانی سے وہ کرے،
FIR दर्ज होना ये सिस्टम के ऊपर बड़ा सवालिया निशान है। यहाँ FIR एक मजाक बन चुकी है, और जिस शख्स ने FIR दर्ज कराई है उसके ऊपर तो खुद FIR को चर्चा पैरे आ रही थी, फिर किस किस को मिन्नत तरले करके वो FIR उसके खिलाफ नहीं हुई। ठीक है, तो जाहिर बात है जो FIR रुकवा देते हैं वो फिर उसी के थ्रू फिर FIR कटवा भी देते हैं। तो कि मौलाना ने शर्अंगेज़ी की या ये किया वो किया, तो अब एक पार्टी के सूबाई अमीर और वो क्या कहते हैं, एक के बड़ी नुमाइंदगी से जो चंद लोग कहते हैं कि ये हकीकी कुछ जीत के आए हैं, उसमें एक मौलाना का नाम भी आता है। तो उन लोगों को ऊपर FIR होना और फिर जमहूरी हम निज़ाम को कहें, ये भी सवालिया निशान है। लेकिन मौलाना साहब क्योंकि MPA हैं, लीडर हैं, तो उनसे भी ये गुजारिश होती है कि वो एक्सट्रीम पे होंगे तो नीचे वाले कारकुन से आप क्या तवक्को करते हो। नीचे वाला कारकुन होता है उसको इतनी वो नहीं होती। तो मौलाना कोशिश करें कि बेशक जो चीज़ वो उठाते हैं वो जेन्युइन है, बिल्कुल इसके लिए सोसाइटी रेडी भी नहीं है, लेकिन इसका अल्टरनेट ये है, तो उसमें वो भी अपनी ट्यून थोड़ी वो रखें तो ये ज़्यादा बेहतर है ना, उनके लिए मसले हों ना बाकी इश्यूज़ हों। तो ये चीज़ यकीनन नुकसानदेह भी हो सकती है, अफसोसनाक भी हो सकती है। और हम फिर वो कहते हैं कि हम ज़ोरावर बंदूक वाले शायद वो ना करें, लेकिन हम मासूम, मजलूम, मजबूर, नाहक लोगों के कत्ल की किसी भी नाम पे हम उसकी मजम्मत करते हैं, और ये अफसोसनाक बात है। इसके साथ पिछले दिनों आप लोगों ने देखा होगा कि खारान वाला फुल उड़ा दिया, फिर मंगोचर वाली साइड पे उड़ा दिया। ये इंसर्जेंट्स को मुझे नहीं पता कि उनकी क़यादत आजकल वो क्या कर रही है, या इनकी तादाद ज़्यादा हो गई है कि उनको कंट्रोल नहीं कर रहे हैं। ये असूल हैं कि पब्लिक जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचाना, जिसमें आम आदमी मुतासिर हो जाए उसको नहीं नुकसान पहुंचाना होता, अस्पतालों को नहीं नुकसान पहुंचाना होता, स्कूलों को नहीं नुकसान पहुंचाना होता, पुलों को नहीं नुकसान पहुंचाना होता, सड़कों को नहीं नुकसान पहुंचाना होता। इनसे आम आदमी जुड़ा हुआ है। दूसरी तरफ अगर आप देखें हालात ऐसे हैं, फोर्सेस वाले गए मस्तूंग में, ईडी धमाके हुए, दर्जनों की तादाद में जान की बाजी हार गए, और आप लोगों ने देखा गाड़ियों की कंडीशन क्या थी। तो हालात जब ठीक ना होना, ये बुलेट प्रूफ गाड़ी हो, बम प्रूफ गाड़ी हो, बहुत कुछ होता है। मुझे आप लोगों को याद होगा हरनाई में वो एक मेजर था, हालांकि वो कोई बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, लेकिन नीचे मवाद इतना रखा गया था कि, और वो जो उठी गाड़ी तो वो फिर जहां पर नहीं हो सका, वो जान की बाजी हार गया था। तो अभी भी ये गाड़ियां ये तो अपने हिसाब से बड़े उससे जा रहे थे, लेकिन वो इतनी शिद्दत के वो मवाद होता है कि वो आपने देखा वो सरनान वाला वाकया, फिर वो रोड पे बैठ के जो वो कर रहे हैं, वो इतनी इमारत, मजबूत इमारत को कैसे उड़ाता है। फिर एक और मैं वीडियो देख रहा था, मंगोचर वाली साइड की थी, कि वो फोर्सेस वाले गए एक चेक पोस्ट पे, वो देख रहे थे 6 लोग थे गालिबन, और जो आईडी फटी, वो इंसानी जान हो इतनी ऊंचाई पर जाके, तो ये यकीनन दुख देने वाली बात है, अफसोस वाली बात है। वजीर आजम साहब ने कहा कि बलूचिस्तान का मसला जिस तरह वो कहते हैं बातचीत में ही है, और बातचीत करें, रियल स्टेक होल्डर से करें, आवाम को एतमाद में लें। हाँ, जो तमाम चीज़ें हों कानून आइन के मुताबिक, उसके बाद भी कोई वो करता है तो फिर हर इंतहा तक जाया जाए, जो भी है। अब लेकिन आवाम को साथ मिलाना लाजमी नहीं है। और मौलाना जो बात कर रहा था कि भाई ये आप क्या कर रहे हैं, मतलब फीमेल्स की तस्वीरें हों तो तभी वो जा सकेगी जब उसकी तस्वीर खींची जाएगी, तो इसका तो एक अल्टरनेट ये है ना। और दूसरा, रियासत ये कहती है कि अगर ये न करें तो इसी गवादर में कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है कि हमारी बच्ची जो है ना स्टडी के उस पर निकल गई, अभी हमारा राब्ता नहीं है, वो पता नहीं किसी कलदम तंजीम में गई है, कहाँ गई है। कोई बड़ी कार्रवाई होती है तो आप देखते हो कितनी ख़वातीन सुसाइडर अटैक करती हैं और चली जाती हैं। बलूचिस्तान में एक नई जंग जो है ना, एक नए लेवल पे पहुंच चुकी है।
وہ ایک نئی مثالیں بنا رہی ہے. 15 سال کا 16 سال کا بھی سوسائڈر بن رہا ہے, 60-70 سال کا بھی بن رہا ہے, پڑھا لکھا بھی بن رہا ہے. تو بندہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اس چیز کو وہ کیا کہتے ہیں, صرف مارنے سے وہ نہیں ہوتا, اس ایڈیالوجی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا ہے, زمینی حقائق بدلنے کے لیے کیا ہے, اہم چیزیں یہی ہیں. سختیاں جتنی کریں گے مسئلے بڑھیں گے, صحیح کب نہیں ہوں گے. اور اب میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ کانوائے نکلتی ہے کیا, ادھر سے اب تعداد زیادہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ آئیں مقابلہ ہو جائے, کچھ ان کے مریں گے کچھ ہمارے مریں گے. اور دنیا کہاں پہنچ چکی ہے آج, ہم جو ہے نا ایک دوسرے پر مطابقت کے لیے بس یہ دیکھ رہے ہیں کتنے مرے ہیں, وہ 5-10 مرے ہیں, یہ اتنا ایشو نہیں ہے. مطلب ایک انسانی جان کتنی اہم ہے, لیکن ہم جس خطے میں رہ چکے ہیں اس میں جو کم لوگ, کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں, وہ ہمیں کچھ لگتا ہی نہیں ہے. اس کے لیے بڑے لیول پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, بہت بڑے لیول پہ. اور یہ چیز بھول جائیں کہ عوام کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی بھی جنگ جیت سکتا ہے. اور دوسرا فریق بھی اگر سمجھتا ہے کہ لوگ اگر سمجھتے ہیں کہ کوئی زیادتی ہوئی ہے یا یہ وہ کر رہے ہیں, تو وہ بھی اپنی ڈومین میں رہیں, اصولوں کی خلاف ورزی وہ کریں گے تو پھر تو کوئی فرق ہی نہیں رہ جاتا نا. کیا ہو جاتا ہے, کوئی ہر روایات پامال ہو رہی ہے تو بندہ کیا وہ کرے, کہ آپ دوسروں پہ الزام لگاتے ہو کہ وہ ہر طریقے کی وائلیشنز کر رہی ہیں, تو آپ بھی تو ہر طریقے کی وائلیشن کر رہے ہو. ہم ریاست سے وہ کرتے رہتے ہیں نا کہ طاقت کا غلط یوز ہوتا ہے, وہیں یہ بھی ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد میں آج ایک اور واقعہ پیش ہوا افسوسناک, کہ سرحد یونیورسٹی کا کوئی کیمپس ہے, یہاں پہ کوئی کرنل صاحب کے اہل خانہ ہیں, وہ بھی یہاں پہ کسی عہدے پر بیٹھی ہوئی ہیں, کوئی اور جدون صاحب ہیں وہ بھی, ان کی کوئی آپس میں چپکلش ہوتی ہے, کوئی کیس میں سو جاتا ہے, اسٹوڈنٹ احتجاج کرتے ہیں, پھر جو مسز صاحبہ ہوتی ہیں وہ کال کرتی ہیں, وردی میں کرنل صاحب آ جاتے ہیں. اندازہ لگا لیں کہ بھائی آپ نے جانا بھی ہے, یہ پتہ نہیں ایسی کون سی ایمرجنسی ہے, تو کم سے کم وردی وغیرہ کوئی سائڈ وہ کریں, یا اگر آپ نے حل بھی کرنا ہے تو آپ یہاں پہ ڈائریکٹر ہوتا ہے کیمپس کا یا کوئی اور, پیچھے وہ کریں کہ بھائی پیچھے رہ کے, لیکن نہیں, وہاں جاتے ہیں, کوئی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے اس کو کوئی 1-2 جو ان کے ہاتھ میں اسٹک ہوتی ہے وہ مارتے ہیں. تو ظاہری بات ہے آپ اتنے لوگوں میں کسی کو مارو گے, ہر ایک کی پرسنل ریسپیکٹ ہے, اور پتہ نہیں اس کا کوئی قصور ہے بھی نہیں بھی, اور احتجاج کر رہے ہیں اور آپ کی ڈومین بھی نہیں ہے, پولیس ہے, آپ جا کے یہ کرتے ہیں. اور اس پہ جب یہ ہوتا ہے پھر دھکم پیل ہوتی ہے, پھر یہ اپنا پسٹل نکال لیتے ہیں. وہ تو شکر ہے اس لڑکے کی بھی کہ وہ گولی نہیں چلی, اور اس کے لیے بھی. اور یہ اس لیول کے آفیسر ہیں, اور ان بڑے آفیسر پہ یا بڑے عہدے پہ جو بیٹھا ہوتا ہے اسے توقع یہ کی جاتی ہے, جس طرح ہم مولانا ہدایت الرحمان صاحب کے بارے میں بات کر رہے ہیں, کہ پیشنس ہو, صبر ہو. وہ ہمارے جیسا کوئی بندہ بات اونچی نیچی کر بھی لے تو وہ وقتی طور پہ برداشت کریں, تاکہ اگلے بندے کو خود احساس ہو اور پتہ چلے کہ یہ لیڈر آدمی ہے, اس کے پاس قیادت ہے, یہ اتنے لوگوں کا رہنما ہے, یہ اتنے لوگوں کا سپروائزر ہے, تو اس کے پاس برداشت بھی اتنی زیادہ ہو. ٹھیک ہے, تو اس پہ کیا ہوا کہ بھائی وہ شکر ہے کہ وہ سیدھا سٹریٹ فائر جو وہ کر رہا تھا وہ نہیں لگا, پھر ہوائی فائر اس نے 1-2 کیے. پولیس والے کھڑے تھے, پولیس والے نہیں روک سکے, یہ ہماری پولیس ہے بھائی. پولیس کو ٹرین کیا جائے, وہ اسی لیے تو ہوتا ہے کہ عسکریت پسند آ کے کارروائی کر کے چلے جاتے ہیں, یہ اتنے پریپیئرڈ ہی نہیں ہے. کیا آپ کے پاس اتنا وہ ہو, اتنا وہ کیا کہتے ہیں, جس طرح ان کا آرمی میں گوریلا ہوتا ہے کہ وہ ایک ہاتھ یا ایک ٹانگ سے اتنا وہ کرتا ہے کہ اگلے کو مفلوج کر کے رکھ دیتا ہے. تو ان کو بھی اتنی ٹریننگ ہو کہ کوئی اگر مسلح آتا ہے تو نقصان سے بچانے کے لیے, وقتی طور پہ انسان جذباتی ہوتا ہے, کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, انسان ہے, غلطیاں ہوتی ہیں, تو وہ کنٹرول کر پائیں اس کو. تو ادھر سے پھر کرنل صاحب کو نکالا گیا, تو کہہ رہے ہیں کہ اس کو بھائی فوج کے اندر بڑا مہان سسٹم ہے کہ وہ
सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करते हैं तो उसके खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू भी कर दी गई है। देखते हैं क्या होता है। बहरहाल वीडियो में चीज़ आ गई है तो थोड़ी बहुत कार्रवाई होगी, और अगर मजबूत हुआ तो फिर वो नुकसान शायद बाकियों का निकल आए। कोई कमज़ोर आवर हुआ तो उसके खिलाफ शायद कार्रवाई हो भी। लेकिन बहरहाल कोई भी चीज़ हो, टेम्परामेंट बहुत ज़्यादा इस पे काम करने की ज़रूरत है। इसलिए तो जो ISSB होता है या CSS या दूसरे, कि आपने पेशेंस देखना होता है, और पेशेंस बहुत लाजमी है, बहुत लाजमी है। और इस्लाम भी दर्स देता है ना माकूल होने का, न इतने ज़्यादा आप सख्त हों न इतने ज़्यादा आप नरम। तो माकूल रहें तो सिस्टम भी ठीक होता है। अगर हर वक्त ही लड़ने झगड़ने के मूड में हूँ तो फिर चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती। तो हमारी दुआ है खुदा इंसान जहाँ भी बस रहा है उसको अमन नसीब करे, किसी की इज्जत नफ्स मजरू ना हो, नाजायज़ कोई कत्ल ना हो। और तमाम इदारों से गुजारिश है, और तमाम जो भी बंदूक उठाई हुई है, कि मासूम लोगों को बख्श दे, मजलूम लोगों को बख्श दे, मजदूरों को बख्श दे। उन बेचारों के पास सिवाय आहें के दुआ या बद्दुआ के अलावा कुछ नहीं होता। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।